बचोगे तो बच ना पाओगे। मुस्तफा कब्र में मिलते हैं खुदा से पहले, मुस्तफा कब्र में मिलते हैं, मुस्तफा कब्र में मिलते हैं खुदा से पहले। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। उबैदी भाई जब आप नवाजते हैं ना तो मुझे लगता है कि शायरी मुकम्मल हो चुकी है। हकीकत में जब ऐसे लोग नवाजते हैं तो लगता है कि शायरी मुकम्मल हो चुकी है। ऐसी बात नहीं है, जब आप लोग नवाजिएगा तो मुझे लगेगा मेरा हौसला बुलंद हो रहा है ना। पाबंदी नहीं है, 10 के नोट भी हैं जलसे में भी जिंदा है कि नहीं। माशाल्लाह बड़ी खुशी की बात है। वरना उबैदी साहब मैं हर जगह कहता हूँ हकीकत में पैसा बड़ी चीज नहीं है। पैसा क्या है, हो सके तो कोई आके ये पैसा ले जाए, कोई बड़ी बात नहीं। अरे कोई आदमी किसी को क्या देता है, आदमी तो जरिया है, खुदा देता है। वो जहन्नम भी दे तो करो शुक्र खुदा, कोई अपना ही समझ के तो सजा देता है, कोई अपना ही समझ के तो सजा देता है, कोई अपना ही समझ के तो सजा देता है। ये उर्स है, उर्स का मौका है ना। मैं इस हवाले से 4 मिसरा पढ़ना चाहता हूँ। मसूद भाई लेट तो नहीं हो रहा है, ताखिर तो नहीं हो रही है ना जी। वैसे वो तो कभी नहीं बोलेंगे ताखिर हो रही, इसलिए कि वो मेहमान है आपके, आप मेज़बान हैं। आप बताएं क्या हाल है आप लोगों का, खैरियत से तो है ना। हाँ माशाअल्लाह, मुस्कुराते रहें, मुस्कुराने से बहुत फ़ायदा होता है, समझ रहे हैं ना। हंस के बात करो ज़माने से, उम्र बढ़ती है मुस्कुराने से। आप मुस्कुराते रहें। मैं 4 मिसरे इस हवाले से पढ़ना चाहता हूँ, लेकिन उससे पहले कुछ तमहीदी जुमले, कुछ तमहीदी जुमले कि हम जिनके उर्स में आए हैं। ये उर्से शमसुल उलमा जो हमारे शेखपुरा की कोख में आराम फरमा रहे हैं, ये हम सब के लिए बड़ी सादत मंदी की बात है। मैं आपको बताऊं, ये बंगाल में रहते थे हजरत। कहाँ रहते थे? बंगाल में। अहले स्टेज की मुकम्मल तवज्जो चाहता हूँ। बरेली शरीफ में 40 साल तक रहे। माशाअल्लाह, शरीफ में 40 साल। बरेली शरीफ। अब छेड़छाड़ ना कीजिए आप, क्या हो गया? तसल्ली हो तो जाती है, धड़कन नहीं जाती। नजर बदबख्त आ जाए उलझन नहीं जाती। इन्हें तुम लाख समझाओ हरगिज न मानेंगे, रस्सी जल तो जाती है ऐठन नहीं जाती। अब इसकी आप मिस कॉल का है स्टार्ट कर दिए हैं। हेलो, ठीक है, ये तो रहने दीजिए, वो जाने दीजिए उसको नारा नहीं लगेगा। आप वहाँ से आए क्यों थे? आपको भी पकड़ के बिठाना होगा क्या? बैठ जाइए आप। हैं, मुंह में लगाम लगाने के लिए सेंटर फ्रेश निकल गया है। अब ऑपरेटर के हाथ में लगाम निकालने के लिए कहना पड़ेगा सेंटर फ्रेश वाले कंपनियों से कुछ निकाला जाए, ताकि उनकी उंगलियों में भी लगाम लग जाए। हैं, मैं बात कर रहा था अल्लामा शमसुल उलमा की। अभी मसूद भाई मेरी रहनुमाई फरमाए और फरमा रहे थे कि 40 साल बरेली शरीफ में रहे माशाअल्लाह। 40 साल बरेली शरीफ में। अगर कोई शख्स 3 साल, 4 साल, 5 साल, 10 साल जाकर के बरेली शरीफ में रहता है तो वो कहता है कि मैं गुलाम रज़ा हूँ, वो कहता है कि मैं गुलाम गौसे आज़म हूँ, मैं उस दर का गदा हूँ जो दर गौसे आज़म के दर से करीब है। मैं उस दर का गदा हूँ जो दर ख्वाजा गरीब नवाज के दर के करीब है। अरे मैं उस दर का गदा हूँ जो मौला अली के दर के करीब है। लेकिन कुर्बान जाए अपने शमसुल उलमा पर जो 40 साल तक बरेली शरीफ में रहे। फिर उसके बाद जब वो बंगाल तशरीफ ले गए, बड़े जुआरी शबाबी कबाबी बेहया लोग, अल्लाह का बड़ा करम हुआ। अल्लामा शमसुल उलमा के ज़बान में वो तासीर पैदा की अल्लाह ने, जिनकी बरकत से तमाम लोग राह रास्त पे वापस लौट गए। ये बहुत बड़ी बात है, ये बहुत बड़ी बात है। और कई वाक़यात हैं, जिन्नातों ने पीछा किया, जिन्नातों को रास्ता भटका दिए शमसुल उलमा, जिन्नातों को रास्ता भटका दिए। बात समझ रहे हैं? बहुत तारीखी बात मैं कर रहा हूँ। और जब उनका इंतकाल हुआ दिन जुमा का था हजरत, दिन जुमा का जब इंतकाल हुआ दिन जुमा का था। और जुमा के दिन जब इंतकाल हुए, अच्छा मैं आपको यहाँ पे बात आपके जहन में करने के लिए, चूंकि मैं जो मिसरा पढ़ने जा रहा हूँ उसमें ये तमहीद ज़रूरी है, वरना हालांकि कहा जाता है कि शेर की तशरीह शेर को कमज़ोर कर देती है, लेकिन यहाँ ज़रूरत है उसकी। बात समझ रहे हैं? जब कोई शख्स इंतकाल हो जाए और इंतकाल के बाद वो किसी को नज़र आ जाए तो उसको कहते हैं बका। इंतकाल हो जाना, फना हो गया। और फिर इंतकाल के बाद भी जो करामतें दिखाए उसे बका कहते हैं। वो अल्लाह की किसी खास, कुछ खास बंदों को ये हासिल होती है। जैसे साबिर कलियरी,
انتقال فرمانے کے بعد ان کے وصیت کے مطابق جنازے کو رکھا گیا تھا سامنے اور پھر خود آ کر کے اپنا جنازہ پڑھائے. اور جب ان کے مرید کہے حضور جنازہ تو پڑھا دیے, پردہ تو اٹھائیے, آپ ہیں کون؟ جب پردہ اٹھایا تو بے ہوش ہو گئے. پوچھا یہ کیا ماجرا ہے؟ تو صابر کلیری فرماتے ہیں اسی کو بقا کہتے ہیں, اسی کو بقا کہتے ہیں, باقی رہنا اسی کو کہتے ہیں. امام حسین سر کٹنے کے بعد بھی تلاوت کر رہے ہیں, اسے بقا کہتے ہیں. سر کٹنے کے بعد بھی تلاوت ہو رہی ہے. میں تو ایک شعر پڑھتا ہوں کہ سمجھ میں کچھ نہیں آتا کہ آخر ماجرا کیا ہے, میرے حسین بتائے فنا بقا کیا ہے. اور سر حسین نے نیزے پہ جب پڑھا قرآن, یزیدی سوچ رہا تھا پھر کٹا کیا ہے, یزیدی سوچ رہا تھا پھر کٹا کیا ہے, یزیدی سوچ رہا تھا پھر کٹا کیا ہے. اللہ اللہ خیر فرمائے, اللہ آپ لوگوں کو برکت دے. یزیدی سوچ رہا تھا کہ پھر کٹا کیا ہے. اب آپ کو فنا اور بقا سمجھ میں آ گیا ہوگا. اب سنیں میری بات, اب وہ 4 مصرع سنیں کہ جب علامہ شمس الحق انتقال فرمائے جمعہ کے دن یہاں سے فون گیا بنگال کہ حضرت کا انتقال ہو گیا ہے. وہاں کے لوگوں کا جملہ کیا تھا سنیں گا. چائے والے بھائی صاحب بیٹھ جائیے, بیٹھ جائیے, میرے چاچا بیٹھ جائیے, آپ تھوڑی دیر بیٹھ جائیے جی. ہاں کوئی دقت نہیں, تسلی سے بیٹھ جائیں. جب یہاں سے فون گیا بنگال کہ حضرت علامہ شمس العلماء کا انتقال ہو گیا تو وہاں کے لوگوں کا جملہ سنیں, توجہ چاہتا ہوں, جملہ ضائع نہ ہو میرا. وہاں کے لوگ کہتے ہیں انتقال ہو گئے, کیا ماجرا ہے, انتقال کیسے ہو سکتے ہیں, ابھی تو یہاں جمعہ کی نماز پڑھائے حضرت, ابھی تو یہاں جمعہ کی نماز پڑھائے حضرت اور ابھی انتقال ہو گئے. اللہ اکبر. جب اس پر میری نظر پڑی تو تھوڑی سی عکاسی کرنے کی کوشش کی ہے میں نے اس کی. ذرا سنیں کہ نبی کی پاک سیرت عادت و اطوار میں دیکھا. مسعود بھائی, علامہ معروف صاحب اور دیگر علماء کرام, تو چاہتا ہوں نبی کی پاک سیرت عادت و اطوار میں دیکھا, ہجوم عاشقاں تیرے دربار میں دیکھا. نبی کی پاک سیرت, آپ یاد رکھیں فنا بقا کسے کہتے ہیں, جو بظاہر رخصت ہونے کے بعد بھی باقی رہے اسے بقا کہتے ہیں. اب سنیں کہ نبی کی پاک سیرت عادت و اطوار میں دیکھا, ہجوم عاشقاں تیرے دربار میں دیکھا. اور زمانہ آج بھی حیران ہے تیری کرامت سے, زمانہ آج بھی حیران ہے تیری اس کرامت سے. فنا کٹیہار میں دیکھا, بقا بنگال میں دیکھا, فنا کٹیہار میں دیکھا. اللہ نعرہ رسالہ یا رسول اللہ, عرش شمس العلماء زندہ باد, زندہ عرش شمس العلماء, زندہ باد, زندہ باد. نعرہ تکبیر. اللہ اکبر, صلی اللہ علیہ وسلم. فنا کٹیہار میں دیکھا, اللہ فنا بنگال میں دیکھا, فنا کٹیہار میں دیکھا, بقا بنگال میں دیکھا. یہ حضرت کی سیرت ہے. بہت ساری باتیں ہیں, پھر ہوگی انشاءاللہ. آئیے ابھی شاہجہاں فاروقی کو آپ کے حوالے کر رہا ہوں, بہت زیادہ وقت نہیں. چائے والے بالکل آپ لوگ چائے پیتے رہیں, چائے کی چسکی لیتے رہیں اور سنتے رہیں. لوگ بھی کمال کرتے ہیں, چائے پی کے خلال کرتے ہیں. جس کو آتا نہیں بسم اللہ پڑھنا وہی مرغا حلال کرتے ہیں. کسی کے راج میں دودھ ملا, کسی کے راج میں گھی, مودی راج میں چائے ملا, پھک پھک کے پی. آپ بیٹھ جائیں, مسکرائیں. بالکل تیار ہو گئے اگر آپ کی بیداری بالکل تیار ہے. آئیے اس شاعر خسلحان کو آپ کے حوالے پیش کر دیا جائے. وہ شاعر اگر نبی کی نعت پڑھے اپنے دل سے, اگر نبی کی نعت پڑھتا ہے دل سے, تو میں ایک ایک آدمی کی گارنٹی لیتا ہوں کوئی اٹھ کے جانے کو تیار نہیں ہوگا. وہ طائر محبت کی صورت میں, وہ لب و لہجہ, وہ معیاری لب و لہجہ کا, وہ ایک منفرد لہجہ کا انداز کا ایک بہترین نعت خواہ کو آپ کے حوالے کر رہا ہوں. بالکل آپ سننے کے لیے بیدار ہو جائیں. اس شعر کے ساتھ میں ان کو آپ کے حوالے کر رہا ہوں کہ یہ زمینات پڑھے, وہ آسمانات پڑھے, نبی کی یاد میں کل جہانات پڑھے. اور میں بھی خرید لایا ہوں ہدایت بخشش, میں چاہتا ہوں میرا خاندان نعت پڑھے.